बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर अहबाब की तरफ से ये सवाल किया जा रहा है कि शाबान की 15वीं रात, जिसको उर्फ़ आम में शब बारात कहा जाता है, इस रात में क्या आमाल करने चाहिए? क्या ये रात इबादत वाली रात है या नहीं? और इस सवाल की वजह ये है कि फ़ेसबुक पर, व्हाट्सएप पर ये मुख्तलिफ़ किस्म की तहरीरें और मुख्तलिफ़ किस्म की पोस्टें गर्दिश कर रही हैं, जिनमें बाज़ में सिरे से इन रिवायात को जो शब बारात के मुताल्लिक़ हैं मौज़ू और मनगढ़ंत करार देकर इस रात की फ़जीलत का बिल्कुल इनकार किया गया कि यह रात सिरे से कोई फ़जीलत वाली है ही नहीं। और बाज़ जगह पर बहुत ज़्यादा एहतमाम, बहुत सारे ऐसे अमाल जिनका कुरान और सुन्नत में कहीं भी सबूत मौजूद नहीं है, वो इस रात के नाम पर किए जा रहे हैं। तो अब ऐसे में बंदा क्या करे, किस चीज़ को अपनाए, किस पर अमल करे? तो इस बारे में सबसे पहले ये बात अर्ज़ है कि दीन शौक़ और जज्बात के पूरे करने का नाम नहीं है। दीन अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी का नाम है। दीन की जो हदें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन कर दी हैं, उनको घटाना या बढ़ाना ये बिल्कुल जायज़ नहीं बल्कि गुनाह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा इबादत हमें दिया, वही अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूलियत का दर्जा रखता है। उसको घटाना या बढ़ाना ये हमारे लिए बिल्कुल जायज़ नहीं है। तो शब बारात के हवाले से सबसे पहले ये बात अर्ज़ है कि बहकी शरीफ में, तिरमिज़ी शरीफ में, इब्न माजा शरीफ में, मिशकात शरीफ में रिवायात मौजूद हैं शब बारात के मुताल्लिक़। तकरीबन 10 सहाबा किराम, जिनमें हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जैसे बड़े हज़रात मौजूद हैं, उनसे रिवायात जो है वो शब बारात के हवाले से मौजूद हैं। इसलिए इन रिवायात को अगरचे सनदन ज़ईफ़ कहा गया है, लेकिन ये हदीस का उसूल है कि अगर एक रवायत कमज़ोर होती है और दूसरी रवायत में भी उसी तरह के अल्फाज मौजूद होते हैं और वो सनदन अगर कमज़ोर हो, तो एक रवायत दूसरी रवायत को ताकतवर बना देती है। मतलब उससे जो अमल साबित होता है, हम उसको बिल्कुल बिदअत या दीन से बाहर उसको करार नहीं दे सकते। और यहाँ तो 10 सहाबा किराम से मुख्तलिफ़ किस्म की रिवायात मनक़ूल हैं, सनदन बेशक कमज़ोर हैं, लेकिन उनसे फिल जुमला ये साबित होता है कि ये रात फ़जीलत वाली है। इस रात में जो बंदा ज़िक्र, तिलावत और कुरान के साथ इसको ज़िंदा रखेगा, अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर उसको बख्शिश का सामान अता करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर उसके लिए मग़फ़िरत अता फ़रमाएंगे। तो इसलिए इन सारी रिवायात को देखकर यही बात जो है वो ज़्यादा सही लगती है कि इस रात की फ़जीलत से बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता। फ़जीलत साबित है, इबादत भी साबित है, लेकिन इबादत का कोई तरीक़ा शरअ में साबित नहीं है कि कौन सी इबादत की जाए, किस इबादत को करेंगे तो वो इस रात के साथ मुतल्लिक़ होने की वजह से ज़्यादा फ़जीलत वाली बन जाएगी। तो याद रखिए, कुरान और सुन्नत में कहीं भी ऐसी कोई ख़ास इबादत या इबादत का कोई ख़ास तरीक़ा नहीं बतलाया गया। बस जिस इबादत में आपका दिल लगे, कुरान, ज़िक्र, तस्बीहात, दुरूद शरीफ, जो भी आपको आमाल में दिल लग रहा हो, वही आमाल करते चले जाएं। दुआओं में वक़्त गुज़ारें, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़रूर इस रात में अल्लाह ताला अपनी रहमतें और अपनी बरकतें अता फ़रमाएंगे। इसलिए बजाय इसके कि हम मज़हबी बहस के अंदर उलझाव करें और एक दूसरे से इस हवाले से बहस में वक़्त गुज़ारें, हमें बहस से अलग थलग होकर इस रात को जितना हो सके इबादत में गुज़ारना चाहिए। जो हज़रात इसको नहीं मानते, उनसे हमें बहस नहीं करनी चाहिए। वो अपनी तरतीब पर जो कर रहे हैं, वो उनको अपने हाल पर छोड़ देना चाहिए। अपना वक्त ज़ाया न करें बहस व मुबासा में। कोशिश करें कि ये रात हमारी किसी तरीके से जिस तरह भी हो सके इबादत के अंदर गुजर जाए, और ना हो कम अज़ कम इशा और फजर तो हमारी जमात के साथ हो, ताकि इसकी वजह से पूरी रात इबादत का सवाब हमें मुयस्सर आ सके।
اور دوسرا اس حوالے سے یہ بھی عرض ہے کہ بعض لوگوں نے اس میں مختلف قسم کی عبادتیں اور نفلی اعمال اپنی طرف سے بنا کر شب برات کے ساتھ جوڑ دیے ہیں۔ مثال کے طور پر یہ نفل پڑھو، اس میں اتنی اتنی صورتوں پڑھو، یہ پڑھو وہ پڑھو، تو یہ ساری چیزیں شرع میں ثابت نہیں ہیں، یہ من گھڑت ہیں، بعد کے لوگوں نے اپنی طرف سے ان کو ایجاد کیا ہے۔ اس لیے شب برات کی کوئی خاص عبادت حدیث میں ثابت نہیں ہے، اور کوئی خاص عبادت کا معمول احادیث میں موجود نہیں ہے، اور نہ اس کی کوئی خاص الگ سے فضیلت موجود ہے۔ اس لیے یہ سوال ہی نہیں کرنا چاہیے کہ شب برات کو ہم کون سی عبادت کریں۔ بھائی آپ کا جس میں دل لگے وہی عبادت کریں، انشاءاللہ وہی اس رات کی عبادت ہے۔ پوری رات جاگنا مقصود نہیں ہے، جتنا دل لگ رہا ہو عبادت میں، جتنا میسر آ سکے اتنا عبادت کا جو ہے اپنے گھروں میں انفرادی طور پر ماحول بنائیں۔ مسجدوں میں اجتماعی طور پر ماحول بنانا یہ خیر القرون میں ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس لیے انفرادی طور پر ہم اپنے گھروں کو جو ہے وہ ذکر، تلاوت اور قرآن کے ساتھ زندہ رکھیں، اور اپنے گھروں میں اس کی عبادت کا ماحول بنائیں۔ کئی حضرات گھروں میں یا مسجدوں میں صلاۃ التسبیح جماعت کے ساتھ اس رات میں کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید یہ زیادہ فضیلت والی ہوگی، تو یاد رکھیے صلاۃ التسبیح کا شب برات کے ساتھ کوئی ایسا تعلق نہیں ہے کہ اس میں پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے اور باقی دنوں میں پڑھنے سے کم ثواب ملتا ہے۔ پورے سال میں کسی بھی دن اور کسی بھی وقت، مکروہ وقت سے ہٹ کر آپ کسی وقت اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس لیے اس کا شب برات کے ساتھ ایسا تعلق نہیں۔ البتہ اگر آپ پڑھنا چاہیں نفلی عمل ہونے کی وجہ سے تو اس رات میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن وہ بھی انفرادی طور پر پڑھی جائے۔ بعض جگہ پر مردوں اور عورتوں میں جماعت کا جو ہے وہ نظم بنایا جاتا ہے، تو اس کے لیے جماعت کروانا یہ سنت سے ثابت نہیں ہے۔ اس کو انفرادی طور پر اپنے گھروں میں کرنا چاہیے اور گھروں میں اس کو ادا کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ رات کی تو یہ صورتحال ہم نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہے، البتہ اگلے دن کا جو روزہ ہے اس کے حوالے سے بھی یہ بات سماعت فرما لیں کہ وہ بھی عام طور پر سوال کیا جاتا ہے کہ روزہ رکھنا کیسا ہے، سنت ہے، مستحب ہے، یا کیا اس کا درجہ ہے۔ تو پورے ذخیرہ حدیث میں ایک حدیث ملتی ہے اگلے 15 شعبان کے روزے کے حوالے سے، اور وہ بھی ضعیف ہے، اتفاق سے وہ بھی ضعیف ہے۔ تو اس وجہ سے اس روزے کو سنت کا درجہ تو نہیں دیا جا سکتا، البتہ متعدد علماء نے اس ضعف کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یہ موضوع اور من گھڑت قسم کی نہیں ہے کہ ہم روزے کا سرے سے انکار کر دیں، تو متعدد علماء نے اس کی جو ہے اس کو مستحب لکھا ہے کہ آپ مستحب سمجھ کر یہ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اس سے بھی زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ ہم 13، 14، 15 جو ایام بیز ہیں ان کی نیت کر کے روزہ رکھ لیں، تو انشاءاللہ ایام 20 کے 3 روزے 13، 14، 15 ہر مہینے کی یہ سنت ہیں، تو ہمیں سنت کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی اس دن کے روزے کی بھی فضیلت کا اجر عطا فرما دیں گے۔ تو یہ اس کے بارے میں تھوڑی سی ترتیب تھی جو آپ کے سامنے عرض کر دی ہے۔ باقی اس کے علاوہ جتنے اعمال کیے جاتے ہیں وہ جو سنت سے ثابت نہیں ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، انہی حدوں میں رہنا چاہیے جن حدوں پر ہمیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ گئے۔ مثال کے طور پر اس رات کے حوالے سے کئی لوگ حلوے اور خاص قسم کے کھانے بناتے ہیں اور سمجھتے ہیں زیادہ ثواب ملے گا، ایسی کوئی بات شرع میں ثابت نہیں۔ چراغاں کرنا یا اس طریقے سے مجوسیوں کی مشابہت کرنا، آتش بازی کرنا وغیرہ، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، اور شیطان کو اس موقع پر کوئی حصہ نہیں دینا چاہیے۔ جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں بتایا، سمجھایا، ہمیں پہنچا، ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے، اور اس پر عمل کریں گے تو دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ تبارک و تعالی سعادتوں سے، برکتوں سے ہمیں بھرپور بنا دیں گے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔